अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 22 जुलाई 2026 और दिन है बुध का। ईरान और अमेरिका की जंग जिस लेवल पे जा रही है और कशीदगी की जो मौजूदा सूरत हाल है उसको देखते हुए पाकिस्तान के लिए एक इंतहाई मुश्किल सूरत हाल डेवलप हो गई है। और अब जो ख़बर आई है कि पाकिस्तान ईरान और अमेरिका जंग में यूं समझ लें कि कूद गया है, तो ये कहना गलत नहीं होगा। इसका मतलब ये हुआ कि ईरान और अमेरिका के दरमियान हालिया कशीदगी में पाकिस्तान के लिए अब न्यूट्रल रहना शायद मुमकिन नहीं रहा। इस ख़बर की तफसील आज की इस वीडियो में आपकी खिदमत में पेश करनी है। इस ख़बर की तफसील ये है कि जो हौतीज़ हैं यमन में, और आपके इल्म में है कि ईरान का मौक़िफ़ ये है कि हौतीज़ उनके एलाइज़ हैं, उनके इत्तेहादी हैं, जबकि मग़रबी ममालिक का ये कहना है कि हौतीज़ जो हैं वो ईरान के प्रॉक्सीज़ के तौर पे काम कर रहे हैं और इस खित्ते में गल्फ़ कंट्रीज़ में अनस्टेबिलिटी पैदा कर रहे हैं। जबकि ईरान का मौक़िफ़ ये है कि वो उनकी प्रॉक्सीज़ नहीं बल्कि उनके एलाइज़ हैं। खैर, हौतियों की तरफ से एक धमकी आमेज़ पैगाम सामने आया है और वो ये कि वो बहुत जल्द बाबुल मंदब को बंद कर सकते हैं। बाबुल मंदब को बंद करने का मतलब ये है कि सऊदी अरब की बहरी नाकाबंदी करना। जैसे कि अमेरिका ने ईरान का आबनाए हुर्मुज़ बंद किया है, तो ये ईरान की बहरी नाकाबंदी है। इसी तरह बाबुल मंदब को बंद करने का मतलब ये होगा कि सऊदी अरब की बहरी नाकाबंदी करना, क्योंकि आबनाए हुर्मुज़ बंद होने के बावजूद सऊदी अरब जो है अपने बहरी जहाज़, अपनी एक्सपोर्ट और इंपोर्ट जो है वो बाबुल मंदब के ज़रिए कर रहा है। बल्कि पाकिस्तान को सऊदी अरब की जानिब से जो तेल की सप्लाई होती है वो भी बाबुल मंदब के ज़रिए होती है। अब जब हौथियों ने ये धमकी दी कि वो बाबुल मंदब को बंद कर सकते हैं, तो पाकिस्तान का इसके ऊपर रद्द अमल भी सामने आ गया है। पाकिस्तान ने ये कहा है कि चूँकि बाबुल मंदब के ज़रिए सऊदी अरब पाकिस्तान को तेल की तरसील कर रहा है, इसलिए हौथियों की ये जो धमकी है, अगर पाकिस्तान के किसी बहरी जहाज़ को, तेल बरदार जहाज़ को, पाकिस्तान के किसी कमर्शल वेसल को, पाकिस्तान के मैरीटाइम सिक्योरिटी एसेट्स को जो बाबुल मंदब से गुज़रते हैं, उसको अगर रोकने की कोशिश की, तो पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के ऐन मुताबिक उसके ख़िलाफ़ ताकत का इस्तेमाल करेगा और पाकिस्तान को ये हक़ बैनुल अक़वामी क़वानीन ने दिया है। यह है पाकिस्तान की धमकी। यानी इस बयान का मतलब अगर हम ये लें कि पाकिस्तान ईरान और अमेरिका की जंग में कूद गया है, तो ये बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। क्योंकि देखिए, हौतीज़ दरअसल एलाइज़ किसके हैं? ईरान के। और हौतीज़ जो ये धमकी दे रहे हैं कि बाबुल मंदब को बंद करेंगे, तो ये किसके कहने पे दे रहे हैं? ये ईरान के कहने पे दे रहे हैं। अब ये जो बयान है पाकिस्तान का, इसको इनडायरेक्टली यूँ समझ लें कि पाकिस्तान की एक किस्म की ईरान को धमकी भी आप समझ सकते हैं। ईरान को एक स्ट्रॉन्ग मैसेज देना है कि ख़बरदार, आपने हौतियों को ये हिदायत जारी नहीं करनी कि वो बाबुल मंदब को बंद कर दे, क्योंकि उससे डायरेक्टली जो अफेक्ट होगा वो पाकिस्तान होगा। और इसका एक मतलब ये भी है कि ईरान को ये भी पैगाम देना है कि ये जो टेंशन एस्केलेट हो रही है, पाकिस्तान ये समझता है कि ईरान का इसमें किरदार ज़्यादा है और ईरान को ये पैगाम देना है कि आप टेंशन को अगर एस्केलेट करते हैं, ऐसे ही जारी रखते हैं, तो पाकिस्तान के लिए मज़ीद न्यूट्रल रहना मुमकिन नहीं होगा। और एक वजह इसकी ये भी है कि सऊदी अरब के साथ पाकिस्तान का एक डिफेंस पैक्ट भी है, उसके तहत पाकिस्तान पाबंद है उस दिफाई मुआहदे के तहत कि सऊदी अरब पे जो हमला होगा, अब ये ज़ाहिर है
براہ راست اس کے اوپر اٹیک تو نہیں ہے لیکن ایک معاشی حملہ تو ہے، اس کی بحری ناکہ بندی کرنا تو ہے۔ تو سچویشن بڑی مشکل اور کمپلیکس ہوتی جا رہی ہے۔ میری جو فارن ڈپلومیٹس کے ساتھ بات ہوئی انہوں نے یہی کہا کہ بس اب اگر یہ معاملہ 8-10 دن تک مزید چلتا ہے تو پاکستان کو شاید واضح طور پر ایک کلیئر کٹ سٹانس لینا پڑے گا، اور خطرات اس کے بھی موجود ہیں کہ گلف کنٹریز کے درمیان آپس میں بھی ایسکیلیشن بہت زیادہ بڑھ سکتی ہے، اور اس کا امپیکٹ پاکستان کے لوور مڈل کلاس پہ ڈیفینیٹلی پڑے گا۔ دوسری طرف یہ آ جائے ایک اور خبر کہ ایرانی وزیر داخلہ نے پاکستان کا دورہ کیا ہے، اور پاکستان کے فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب، وزیر اعظم شہباز شریف صاحب اور محسن نقوی وزیر داخلہ کے ساتھ ان کی تفصیلی ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں۔ اور جب میں نے ذرائع سے کھریدنے کی کوشش کی تو انہوں نے بتایا کہ ایرانی وزیر داخلہ کا یہ دورہ بھی مکمل طور پہ ناکام رہا ہے۔ ایران جو ہے وہ کسی قسم کی لچک دکھانے کو تیار نہیں ہے، گو کہ اس کے باوجود کہ پاکستان نے کچھ تجاویز مزید دی ہیں، پاکستان اور قطر نے ایرانی قیادت کو کہ 10 دنوں کے لیے فوری جنگ بندی کی جائے، لیکن ایران نے اس کو مسترد کر دیا ہے، اور یہ دورہ اب مکمل طور پہ ناکام سمجھا جاتا ہے۔ تو اس سے آپ معاملات کی سنگینی کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ اور دوسری طرف ایک خبر اور بھی ہے کہ ایران کے اوپر اب یہ دباؤ ہے، کیونکہ زیر امریکہ کے حملے تو بدستور جاری ہیں، اور جنوبی ایران کے ان علاقوں کو جہاں پہ ملٹری ایسٹس ہیں ایران کے، اور ان ملٹری ایسٹس کے ذریعے جو ہے ایران وہاں سے جو ہے وہ ابنائے ہرمز کو کنٹرول کر رہا ہے، تو امریکہ کا پورا فوکس ان علاقوں پہ بمباری پہ ہے تاکہ ایران کی یہ فوجی طاقت وہاں پہ ختم کی جا سکے، اور مستقبل میں وہ ابنائے ہرمز پہ اپنا کنٹرول برقرار نہ رکھ سکے۔ چنانچہ اب موجودہ حالات میں ایران پہ یہ دباؤ ہے کہ ان کے لیے ایک شرط کو ماننا ضروری ہے، اور وہ یہ ہے کہ ابنائے ہرمز میں سے انکنڈیشنلی جو ہے نا بحری جہازوں کو، شپس کو گزرنے دیا جائے، یعنی بغیر کسی روک ٹوک کے اور بغیر کسی ٹول ٹیکس کے، جبکہ ایران اس کو اپنی زندگی اور موت کا مسئلہ سمجھتا ہے۔ آج سے 1.5 مہینے پہلے ایرانی پارلیمنٹ نے باقاعدہ اس حوالے سے ایک قانون منظور کیا تھا کہ یہ ہمارا نیشنل ایسٹ ہے، ہمارا قومی اثاثہ ہے، اور اس کے لیے ہم اپنی سر دڑ کی بازی لگا دیں گے۔ تو اس سے مزید حالات جو ہے سنگین ہو رہے ہیں، لیکن یہ بھی ایک فیکٹ ہے جو بین الاقوامی میڈیا بھی یہ خبر رپورٹ کر رہا ہے کہ موجودہ جو حالیہ کشیدگی اور جنگ ہے اس میں معاشی لحاظ سے بھی اور انفراسٹرکچر کے لحاظ سے بھی زیادہ نقصان ایران کا ہو رہا ہے، اور کچھ تجزیہ کار یہ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ جس طرح کی بمباری کر رہا ہے، کیا زیادہ دیر تک ایران کے لیے یہ نقصان برداشت کرنا ممکن ہے بھی یا نہیں، یہ دیکھنا بہت زیادہ ضروری ہوگا۔ یہ چند تفصیلات تھیں جو آج کی اس ویڈیو میں آپ کے سپرد کی ہیں۔ آپ سب کا بے حد شکریہ۔